का सूरज सवा नेज़े पर है। महंगी बिजली मजीद महंगी कर दी गई। बिजली की कीमत में 89 पैसे फी यूनिट का इजाफा। सारिफीन पर 6 अरब 90 करोड़ रुपए का इजाफी बोझ पड़ेगा। बिजली जनवरी 2021 की फ्यूल एडजस्टमेंट कीमत में महंगी की गई। 3 माह में बिजली 7 रुपए 18 पैसे फी यूनिट महंगी की गई है। तफसीलात इस रिपोर्ट में। महंगाई का जिन बेकाबू, हुकूमत ने एक बार फिर बिजली 98 पैसे फी यूनिट महंगी कर दी, जिस पर शहरियों ने हुकूमत को आड़े हाथों ले लिया। कहते हैं पहले से महंगी बिजली को मजीद कितना महंगा किया जाएगा। हुकूमत हर दफा बिजली के महंगी करती जा रही है। गरीब आदमी तो मरता जा रहा है। गरीब आदमी का बस का तो काम ही नहीं रह गया। बिजली महंगी करने से सार्फिन को 6 अरब रुपए का टीका लगेगा। नेपरा के मुताबिक मार्च के बिलों में फी यूनिट इजाफा किया गया है। शहरी कहते हैं हुकूमत अवाम को रिलीफ फराहम करने बारे इकदाम करे। हर एक चीज महंगी हो गई है। ये इमाम खान साहब ने तबाह करके रख दिया कारोबारों को। कारोबार 1 रुपए का भी नहीं है। अब बिजली भरे, क्या नाम, बिल भरें बिजली के, आटा खाएं, रोटी खाएं, क्या करें, पेट पालें, क्या करें। नेपरा की जानिब से बिजली की कीमतों में इजाफे का नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया। कैमरामैन मोहम्मद हारून के साथ गौहर रहमान, मुल्तान। महंगाई के वायरस ने गरीबों से जीने का हक भी छीन लिया। जान बचाने वाली अद्वियात की कीमतों में होशरुबा इजाफा हो गया। शुगर की दवा लेंटिस पेन 1200 रुपए महंगी। बच्चों के दूध का डब्बा 160 रुपए महंगा हो गया। रायजिक 245 से 280, सिरेबिक 225 से 245 की हो गई। तफसीलात इस रिपोर्ट में। शहर औलिया मुल्तान में अद्वियात की कीमतें आसमान से बातें करने लगीं। गरीबों के लिए जीना हुआ मुश्किल। दर्दकुश दवा डेक्लोरान के डब्बे की कीमत में 35 रुपए का इजाफा हो गया। राइजिक 245 से बढ़कर 280 तक महंगी हो गई। सरबेक्स 225 से बढ़कर 245 तक पहुंच गई। इसी तरह दर्दकुश दवा कैफ्लैम का डब्बा 25 रुपए महंगा हो गया। कीमत 160 से बढ़कर 185 तक पहुंच गई। शुगर की दवा लेंटिस पेन 1200 रुपए महंगी हो गई। कीमत 4450 से बढ़कर 5659 पर पहुंच गई है। घी, आटा, ये चीजें तो पहले भी महंगी हैं। अब जो बच्चे हमारे बीमार हो जाते हैं तो हम दवाइयाँ लेने जाते हैं। पहले जो हमें चीज मिलती थी 500-600 रुपए में दवाई जो हम लेते थे, अब हमें मिल रही है 1200 रुपए की। ये बिल मेरे हाथ में, अगर चाहें तो चेक कर सकते हैं, लेकिन इतनी हमें परेशानी हो रही है। खान साहब को हम यही रिक्वेस्ट कर सकते हैं, पहले वो चीजें बढ़ाइए, अब आप ये बढ़ा रहे हो कि कहीं तो आप कोई चीज तो कंट्रोल रखें। एक जानिब मार्केट में अद्वियात की कीमतें महंगी तो दूसरी जानिब सरकारी अस्पतालों में अद्वियात की कमी भी नजर आ रही है। गरीब मरीज अस्पतालों से मायूस लौटने लगे हैं। निश्तर हॉस्पिटल, चिल्ड्रन कम्प्लेक्स, शहबाज शरीफ हॉस्पिटल में भी अद्वियात नायाब हैं। हम गरीब लोग हैं, हम गरीबों को मदद मिलनी चाहिए और हमारे बहुत परेशानियां, हम कहाँ जाए, इतनी महंगाई है और मेडिसिन बाहर से कैसे खरीदे। मेडिकल स्टोर्स मालकान भी अद्वियात महंगी होने को हुकूमती पॉलिसियों से जोड़कर जान छुड़ाने लगे हैं। कहते हैं कि हुकूमत की जानिब से महंगी अद्वियात मिलने पर कीमतें बढ़ाना मजबूरी बन गया है। 72 साल तारीख में इतनी प्राइस इंक्रीज नहीं हुई जितना मौजूदा दौरे हुकूमत में हुई है। लेकिन उससे भी अफसोसनाक बात यह है कि इतनी प्राइस इंक्रीज होने के बाद हुकूमत जो है वो कबूतर की तरह आंखें बंद करके बैठी हुई है। किसी ने इस बात का नोटिस नहीं लिया और एक कीमतें बढ़ने की ही बात नहीं है बल्कि तसलसल के साथ अब भी बढ़ रही हैं। बच्चों के दूध के डब्बे की कीमत में 160 रुपए का इजाफा हो गया। मोरिनागा दूध के डब्बे की कीमत 930 से बढ़कर 1090 तक पहुंच गई। ऑगमेंटन दवा भी 187 से बढ़कर 201 रुपए तक महंगी हो गई है। लैक्टोजन दूध का डब्बा भी 110 रुपए महंगा हो गया। डब्बे की कीमत 520 से बढ़कर 630 तक पहुंच गई है। कैमरा टीम और साथी रिपोर्टर बिलाल नियाजी और इब्राहिम खान के साथ माजिद कलासरा, मुल्तान। किसानों की बदहाली और रोज बरोज बढ़ते मसाइल, शोबा ज़राअत की बदहाली की असल वजह रोही ने खोज निकाली। महकमा ज़राअत पंजाब में 11,000 आसामियां खाली होने का इंकशाफ हुआ। गजेटेड अफसरान की 1,931 और नॉन गजेटेड मुलाजमीन की 9,151 आसामियां खाली पुर ना की जा सकी। पंजाब हुकूमत ने माली बहरान के बायस सूबाई महकमों के अखराजात कम किए, वहीं सूबाई इदारों में खाली असामियों की भर्तियों पर भी पाबंदी आयद कर रखी है। महकमा ज़राअत पंजाब के बेशतर शोबाजात में अफसरान और मुलाजमीन की 11,000 असामियां खाली होने का इंकशाफ हुआ है। महकमा ज़राअत पंजाब में गजेटेड अफसरान की 1,931 और नॉन गजेटेड मुलाजमीन की 9,151 असामियां खाली हैं। ज़राई रिसर्च के इदारे में भी 250 से ज्यादा साइंसदानों की असामियां खाली हैं। महकमा ज़राअत के तौसी शोबा में 3,000 से ज्यादा गजेटेड और नॉन गजेटेड अफसरान की असामियां खाली हैं। महकमा ज़राअत की फील्ड विंग में भी 2,000 से ज्यादा असामियां खाली पड़ी हैं। असामियां खाली होने के बायस महकमा अमूर मुतासिर हो रहे हैं।
اربوں کے ترقیاتی منصوبے میں کروڑوں روپے کی ہیرا پھیریاں، ملتان سمیت صوبہ بھر میں تعمیراتی شعبے میں بڑا گھپلا، مواصلات، آبپاشی اور بلڈنگ ڈپارٹمنٹ میں 59 کروڑ 80 لاکھ روپے کی ہیرا پھیری کی گئی۔ کھدائی اور آلات کی خریداری کے لیے من پسند ٹھیکیداروں کو زائد ادائیگیاں، آڈیٹر جنرل نے مالی بے ضابطگی کی رپورٹ پنجاب اسمبلی میں جمع کرا دی۔ کے بعد کھلاڑیوں پر بھی کرپٹ مافیا کا جادو چل گیا۔ ملتان سمیت پنجاب بھر میں تعمیراتی شعبے میں تاریخی گھپلا، مواصلات، آبپاشی اور بلڈنگ ڈپارٹمنٹ میں 59 کروڑ 80 لاکھ روپے کی ہیرا پھیری کی گئی۔ کھدائی اور آلات کی خریداری کے لیے من پسند ٹھیکیداروں کو زائد ادائیگیاں کی گئیں۔ تعمیراتی شعبے میں استعمال ہونے والی مشینری کی مد میں قومی خزانے پر اضافی بوجھ ڈالا گیا۔ رپورٹ کے مطابق محکمہ مواصلات، آبپاشی، بلڈنگ ڈپارٹمنٹ سمیت ملتان، فیصل آباد، ڈی جی خان اور تونسا شریف کی انتظامیہ اس میں شامل رہی۔ مالی بے ضابطگیاں موجودہ دور حکومت میں ہونے والی تعمیراتی کاموں میں پکڑی گئی ہیں۔ آڈیٹر جنرل نے مالی بے ضابطگی کی رپورٹ پنجاب اسمبلی میں جمع کروا دی ہے۔ پنجاب فورینسک سائنس ایجنسی میں ٹریننگ لیبارٹری ہوگی تعمیر۔ چیئرمین پی اینڈ ڈی بورڈ کی زیر صدارت صوبائی ترقیاتی ورکنگ پارٹی کا اجلاس ہوا۔ ٹریننگ لیبارٹری کی تعمیر کے لیے 1 ارب 53 کروڑ کے فنڈز اور چولستان کے انٹیگریٹڈ ماسٹر پلان کے لیے 4 کروڑ کے فنڈز منظور کر لیے گئے۔ تفصیلات اس رپورٹ میں۔ چیئرمین پی این ڈی بورڈ کی زیر صدارت صوبائی ترقیاتی ورکنگ پارٹی کا اجلاس ہوا، جس میں سیکریٹری پی این ڈی بورڈ عمران سکندر بلوچ، ممبران پی این ڈی بورڈ سمیت متعلقہ سیکٹرز کے افسران نے شرکت کی۔ پنجاب فورینسک سائنس ایجنسی میں ٹریننگ لیبارٹری کی تعمیر کے لیے 1 ارب 53 کروڑ سے زائد کے فنڈز کے اجراء کی منظوری دے دی گئی۔ مختلف ڈیولپمنٹ سیکٹرز کی 5 ترقیاتی اسکیموں کی بھی منظوری دی گئی۔ پنجاب فورینسک سائنس ایجنسی میں ٹریننگ لیبارٹری کی تعمیر کے لیے 1 ارب 53 کروڑ سے زائد کے فنڈز کی منظوری بھی دی گئی۔ ساہیوال شہر سے ریلوے کراسنگ جھل روڈ تک فلائی اوور کی تعمیر کے لیے 74 کروڑ، گجرانوالہ عزیز کراس فلائی اوور کی تعمیر کے لیے 19 کروڑ 18 لاکھ اور چولستان کے انٹیگریٹڈ ماسٹر پلان کے لیے 4 کروڑ 21 لاکھ روپے کے فنڈز منظور کیے گئے۔ ڈیرہ غازی خان ڈویژن کی ترقی کا سفر جاری ہے۔ کمشنر ڈیرہ غازی خان کی زیر صدارت ترقیاتی ورکنگ پارٹی کا اجلاس ہوا۔ 54 کروڑ 74 لاکھ کے 3 ترمیمی منصوبوں کی منظوری دے دی۔ چاچڑا نہر تلیری تاموزہ بیلی جنوبی روڈ کی بھی منظوری۔ منصوبے پر 6 کروڑ 35 لاکھ کی لاگت آئے گی۔ ڈیرہ غازی خان ڈویژن ڈاکٹر ارشاد احمد کے زیر صدارت اجلاس ہوا۔ ڈائریکٹر ڈیولپمنٹ عبید الرشید، ڈپٹی ڈائریکٹر وسیم اختر جوتوئی، لیا اور مظفر گڑھ کے ڈپٹی کمشنرز بالترتیب اظفر ضیاء اور امجد شعیب ترین ویڈیو لنک کے ذریعے شریک ہوئے۔ ڈیرہ غازی خان، مظفر گڑھ اور لیا کے ترقیاتی منصوبوں کی مشروط منظوری دی گئی۔ ڈیرہ غازی خان میں دانش اسکول کے ساتھ 52 کنال رقبے پر نیا بوائز ڈگری کالج قائم کیا جائے گا، جس پر 20 کروڑ روپے کا تخمینہ لگایا گیا۔ ترمیمی منصوبوں میں مظفر گڑھ میں موزہ چک چاچڑا نہر تلیری تا موزہ بیلی جنوبی روڈ کے منصوبے پر 6 کروڑ 35 لاکھ روپے خرچ ہوں گے۔ لیا میں بھی روڈ کے ترمیمی منصوبے کی منظوری دی گئی۔ کمشنر ڈاکٹر ارشاد احمد نے کہا کہ ترقیاتی منصوبوں کے معیار پر کوئی سمجھوتا نہیں کیا جائے گا۔ آپ کو بتائیں کہ میاں والی میں کالا باغ کے شہریوں کے مقدر جاگ اٹھے۔ کالو خیل کو کالا باغ سے ملانے والے روڈ کی تعمیر کا کام شروع ہو گیا۔ پی ٹی آر جنرل سیکرٹری وارث بھٹی کا کہنا ہے کہ 7.5 کروڑ روپے کی لاگت سے 5 کلومیٹر روڈ تعمیر کیا جائے گا۔ میاں والی کالا باغ کی یونین کونسل کوٹ چاندنا کے علاقہ کالو خیل کے شہریوں کے 70 سال بعد مقدر جاگ اٹھے۔ کالو خیل کو کالا باغ اور دیگر کئی شہروں سے ملانے والی روڈ کی تعمیر کا کام شروع ہو گیا۔ پی ٹی آئی تحصیل عیسیٰ خیل کے جنرل سیکرٹری وارث بھٹی نے بتایا کہ 7.5 کروڑ روپے کی لاگت سے 5 کلومیٹر روڈ کی تعمیر کا کام جون تک مکمل کر دیا جائے گا۔ یہ 7.5 کروڑ کی لاگت سے جو روڈ تعمیر ہو رہا ہے ہماری نگرانی میں ہو رہا ہے، اور انشاءاللہ ہم اس کی نگرانی ایسے کریں گے جس طرح ہم اپنے آپ کو عمران خان کا سپاہی سمجھتے ہیں۔ پی ٹی آئی سعودی عرب صدر ملک امجد اقبال نے تعمیراتی کام کا جائزہ لیتے ہوئے کہا کہ تبدیلی کے ثمرات آنا شروع ہو گئے ہیں۔ پی ٹی آئی حکومت اپنے تمام وعدے پورے کرے گی۔ جو ان کے لوکل نمائندے ہیں وہ اتنا ادراک رکھتے ہیں کہ انہوں نے ان کی تکلیفوں اور پرابلم کو سمجھتے ہوئے ان کے مسائل خان صاحب تک پہنچائے، اور اس کے آج ثمرات ان کو مل رہے ہیں، اور اتنے سالوں بعد یہ روڈ بن رہا ہے، تو میرے خیال سے یہ ان کے لیے ایک نعمت ہے۔
शहरियों ने बताया कि रोड की तामीर से कबल मरीजों को चारपाई और गधा रेडी पर अस्पताल ले जाया जाता था। कई मरीज रास्ते में ही दम तोड़ जाते थे। सड़क की तामीर से दीगर शहरों के लिए आमदोरफ्त में आसानी होगी। इन्होंने हमारे साथ बहुत बड़ा तावन किया है। इससे पहले जो पाकिस्तान बना है तो हमारे लिए बहुत दुश्वारियां थी। हम यहाँ पे सबसे पहले तो कोई रास्ता नहीं था, गधों पर लोगों को लेके जाते, बीमार को या कोई डिलीवरी केस था या कोई मैयत थी, कुछ भी था, हमारे लिए बहुत दुश्वारी होती थी। सड़क की तामीर पर खुशी से निहाल शहरियों ने वजीर आजम इमरान खान और तहरीक इंसाफ की मकामी क़यादत के हक में नारे भी लगाए। कैमरामैन शिराज इकबाल के साथ अख्तर मजाज, मियांवाली। पंजाब असेंबली ने बहावलपुर में पहली प्राइवेट यूनिवर्सिटी के क़याम का बिल मंजूर कर लिया। बहावलपुर मेट्रोपॉलिटन यूनिवर्सिटी प्राइवेट सेक्टर में जनूबी पंजाब की पहली बाकायदा यूनिवर्सिटी होगी। मियां मोहम्मद जहांगीर का कहना था कि लाहौर से सक्खर के दरमियान किसी भी इलाके में पहली प्राइवेट यूनिवर्सिटी है। जनूबी पंजाब के नौजवानों को आला तालीम के मौके देने पर हुकूमत पंजाब और स्पीकर पंजाब असेंबली चौधरी परवेज इलाही के शुक्रगुजार हैं। दीगर खबरों में आपको बताते हैं, गल्ला मंडी मुल्तान को शहर से बाहर मुंतकिल करने का मामला। ताजिर अपने हक के लिए सड़कों पर निकल आए। कहा कि मंडी की मुंतकिली से ताजिरों को करोड़ों रुपए का नुकसान होगा। फैसले पर नजरसानी न करने पर एहतजाज का दायरा कार वसी करने का ऐलान कर दिया। मंडी की कमिश्नर मुल्तान जवेद अख्तर महमूद ने ट्रैफिक मसाइल हल करने के लिए गल्ला मंडी को शहर से बाहर मुंतकिल करने का फैसला किया, जिस पर ताजिर बिरादरी ने सख्त बरहमी का इजहार किया। ताजिरों का कहना था कि वो गल्ला मंडी किसी सूरत नहीं छोड़ेंगे। इतनी बड़ी मंडी है, खुली मंडी है, आज तक आबाद नहीं हुआ। हम गल्ला मंडी छोड़कर कहीं नहीं जा रहे। गल्ला मंडी की मुंतकिली नामंजूर के नारे भी लगाए गए। मुजाहिरीन का कहना था कि गल्ला मंडी की मुंतकिली ताजिरों के साथ खुलम खुला ज्यादती होगी। ये गल्ला मंडी यहाँ से शिफ्ट कर रही है, तो ये हमने चंद साल पहले भी इनको कह दिया था कि गल्ला मंडी यहाँ से हम कहीं भी शिफ्ट होने नहीं देंगे। और आज भी हम कहते हैं कि गल्ला मंडी शिफ्टिंग की जो बात कर रहे हैं, ये हम अपने ऊपर ताजर खुद को हमला तस्वर करते हैं। ताजरों ने गल्ला मंडी की मुंतकिली का फैसला वापस लेने की अपील की है। कैमरामैन करार हैदर के साथ माजिद कलासरा, रोही, मुल्तान। एमरसन कॉलेज को यूनिवर्सिटी का दर्जा देने का मामला हल ना हो सका। एमरसन कॉलेज के असातिज़ा और तलबा की जानिब से एहतजाज 25वें रोज भी जारी रहा। तलबा की जानिब से इंतजामिया के खिलाफ खूब नारेबाजी की गई। मुजाहिरीन ने वोसन रोड को ट्रैफिक के लिए बंद किए रखा। एमरसन कॉलेज को यूनिवर्सिटी का दर्जा देने का मामला हल न हो सका। एमरसन कॉलेज के असातिज़ा और तलबा की जानिब से एहतजाज 25वें रोज भी जारी रहा। तलबा की जानिब से इंतजामिया के खिलाफ खूब नारेबाजी की गई। मुजाहिरीन ने बोसन रोड को ट्रैफिक के लिए बंद रखा। अब एक कॉलेज जो अच्छा भला वर्क कर रहा है और एक सदी से ऊपर जो लोग यहाँ से तालीम हासिल कर रहे हैं, और वो लोग जो गरीब तलबा है, जो बेचारे पैदल चलकर आते हैं, जो साइकिलों पर चलकर आते हैं, वो तालीम हासिल करके आला ओहदों पर पहुंचते हैं, लेकिन ये रास्ता बंद कर रहे हैं। हम ये रास्ता बंद नहीं होने देंगे। तलबा ने पेनाफ्लेक्स और बैनर्स भी उठा रखे थे। एहतजाज में एपका मुलाजमीन ने भी शिरकत की और हुकूमत से मुतालबा किया कि एमरसन कॉलेज को यूनिवर्सिटी का दर्जा देकर गरीब से पढ़ाई का हक ना छीना जाए। वन लाइनर एजेंडा है कि कॉलेज को बहाल रखा जाए। आप 100 यूनिवर्सिटियां बनाना चाहते हैं, बनाएं, शौक से बनाएं। हमने अपना चार्टर और डिमांड भी पेश किया हुआ है। अब सिर्फ गवर्नमेंट की तरफ से डिले है। गवर्नमेंट जब उसे अप्रूव करेगी, ये एहतजाज खत्म हो जाएगा। कॉलेज बहाल रखे 100 यूनिवर्सिटियां बनाई जाए। अगर नहीं होगा, इसका स्केल बढ़ेगा। आपने देखा इसके अंदर एपका शामिल हुआ, ग्रैंड अलायंस शामिल हुआ, इसके अंदर सिविल सोसाइटी शामिल हो रही है, वकला शामिल हो रहे हैं। दूसरी जानिब मुजाहिरीन ने कहा कि जब तक इनके मुतालबात तस्लीम नहीं किए जाते, एहतजाज इसी तरह से जारी रहेगा। कैमरामैन अब्दुर्रहमान के साथ सुहीरा तारिक, मुल्तान। आपको बताएं कि महकमा सेहत में बेहतरी के हुकूमती दावे हवा हो गए। गुज़िश्ता साल मंजूर होने वाले कायद-ए-आज़म मेडिकल कॉलेज बहावलपुर के 2 अहम मंसूबों पर ताहाल काम शुरू नहीं हो सका। तर्जुमान कायद-ए-आज़म मेडिकल कॉलेज का कहना है कि कुछ नए मंसूबे भी तैयार करके भिजवा दिए गए हैं। रिपोर्ट करेंगे अथर लाशारी। सेहत के शोबे में बेहतरी के हुकूमती दावे ठुस हो गए। कायद-ए-आज़म मेडिकल कॉलेज बहावलपुर के लिए गुज़श्ता साल 2 मंसूबों आर्थो 2 और डॉक्टर्स ओपीडी ब्लॉक की मंजूरी दी गई। ताहाल ना फंड्स जारी किए गए और ना ही काम शुरू हो सका। अर्ज यह है कि हमने जो लास्ट ईयर आपको भी पता है कि ऑर्थो यूनिट 2 हमारा अप्रूव हुआ था। इसके अलावा एक ओपीडी की हमारी स्कीम थी सिविल हॉस्पिटल में, तो वो दोनों अनफॉर्चुनेटली लास्ट जो इस वक्त करंट साल है, इसके अंदर उसके पैसे नहीं थे आए बावजूद अप्रूवल के। तर्जुमान कायद-ए-आज़म मेडिकल कॉलेज बहावलपुर डॉक्टर तला चीमा का कहना था कि फंड्स के लिए कई बार हुकूमत को लिखा, रवा साल मजीद मंसूबे भी प्रपोज कर दिए गए हैं। हमने गवर्नमेंट को काफी लिखा इस बारे में,
تو انہوں نے کہا جی کہ آپ اس کو ایک دفعہ سے دوبارہ جب آپ کی نئی ADP جو ہے ڈیولپ ہوگی تو اس کے اندر آپ دوبارہ دیکھیں دین وی ول لک انٹو اٹ. تو اب ہم جو نیو ADP اسکیمز اب ہماری جا رہی ہیں فار دا نیکسٹ فائنینشیل ایئر 21 to 22 تو اس کے اندر اب ہم ان کو انکلوڈ کر رہے ہیں دوبارہ سے. جنوبی پنجاب کے سب سے بڑے ہسپتال بہاول وکٹوریہ میں آرتھوپیڈی کا صرف ایک ہی وارڈ قائم ہے، جس کے باعث مریضوں کو طویل انتظار کرنا پڑتا ہے. کیمرامین محمد عارف کے ساتھ اطل اشاری، روہی، بہاولپور. آپ کو بتائیں کہ فرنٹ لائن ہیلتھ ورکرز کی کورونا ویکسینیشن جاری. فوکل پرسن بہاولپور کہتے ہیں بہت سے ڈاکٹرز اور طبی عملہ ویکسین لگوانے سے گھبرا رہا ہے. سوشل میڈیا پر کورونا ویکسین کے خلاف غلط افواہیں پھیلائی جا رہی ہیں. تفصیلات اس رپورٹ میں دیکھیے. بہاولپور میں کورونا کنٹرول کے فوکل پرسن اور سربراہ شعبہ امراض سینہ پروفیسر ڈاکٹر اعظم مشتاق کا کہنا ہے کہ ڈاکٹرز اور طبی عملے کی ویکسینیشن جاری ہے، لیکن ابھی بھی بہت سارے ہیلتھ ورکرز ویکسین نہیں لگوا رہے. سوشل میڈیا کے اوپر بہت ساری اس طرح کی غیر مصدقہ خبریں پھیلائی جا رہی ہیں کہ شاید اس میں کوئی چپ ہے، اس کے کوئی سائیڈ ایفیکٹ ہیں، مردانی کمزوری آ جائے گی. ایسا کچھ نہیں ہے. اور پھر یہ کہا گیا کہ یہ چونکہ RNA ویکسین ہے اور یہ نیا ٹیکنیک ہے تو یہ جلدی میں آئی ہے تو اس لیے بھی یہ بہتر نہیں ہے. تو ایسا نہیں ہے، یہ ٹیکنیک پرانی ہی ہے. ڈاکٹر اعظم مشتاق کا کہنا تھا کہ سوشل میڈیا پر کورونا ویکسین کے خلاف منفی پروپیگنڈا چلایا جا رہا ہے. مردوں کے لیے کوئی مخصوص سائیڈ ایفیکٹ نہیں. طبی عملے سے گزارش ہے کہ اپنا نمبر آنے پر ویکسین ضرور لگوائیں. ترجیحی بنیادوں پہ نو ڈاؤٹ بنایا گیا، لیکن یہ نہیں ہے کہ جلدی میں کوئی کمزور ویکسین بن گئی ہے. اور اس کے کوئی سائیڈ ایفیکٹ ایسے نہیں جو چھوٹے موٹے ہوتے ہیں وہ ہر ویکسین کے ہیں. نمونیا ویکسین کے ہیں، فلو والی کا آپ لگاتے رہے ہر سال، تو یہ اسی طرح ہے. اور اس میں جو ہے بالکل ہیزیٹیٹ نہ کریں. ڈاکٹروں نے ویکسین کی فراہمی پر حکومت کا شکریہ ادا کیا. کیمرامین سکلین شاہ کے ساتھ اطرلا شاری، بہاولپور. شہر اولیا میں تفریح کے بہتر مواقع ہوں گے میسر. شہر کی سب سے بڑی تفریح گاہ میں جھیل کو دوبارہ فعال کرنے کا فیصلہ. شاہ شمس پارک میں بچوں کے ونڈرلینڈ کا بھی فنکشنل ہوگا. DGPHA سید شفقت رضا نے دورے میں کام جلد مکمل کرنے کی نوید دے دی. شہر اولیا کے باسیوں کے لیے تفریح کے حوالے سے اچھی خبر. شہر کی سب سے بڑی تفریح گاہ میں جھیل کو دوبارہ فعال کرنے کا فیصلہ کر لیا گیا. شاہ شمس پارک میں بچوں کے لیے ونڈرلینڈ کو بھی فعال کرنے کا فیصلہ. ان فیصلوں کا اعلان ڈائریکٹر جنرل پارکس اینڈ ہارٹیکلچر اتھارٹی ملتان نے شاہ شمس پارک کے دورے کے موقع پر کیا. بچوں کی زبردست ونڈرلینڈ، میں تو اسے کہوں گا ونڈرلینڈ ریڈنڈنٹ حالت میں یہاں موجود ہے. میں یہ انتہائی خوشی کے ساتھ اعلان کرتا ہوں کہ ہم اس ونڈرلینڈ کو بہترین ونڈرلینڈ صوبہ پنجاب کی، پاکستان کی ایک لیول کی ونڈرلینڈ بنائیں گے. DGPHA کا کہنا تھا شاہ شمس پارک میں ملتان کے باسیوں کو بہترین تفریحی سہولیات دیں گے. پارک میں جاری ترقیاتی کام جلد از جلد مکمل ہو جائیں گے. ملتان جیسی جگہ میں جھیل ایک خوبصورت جزیرے کی حیثیت رکھتی ہے، تو انشاءاللہ تعالی ہم اس جزیرے کو بھی ریسٹور کریں گے، انتہائی خوبصورت بنائیں گے. اور یہ ملتان کے عوام دیکھیں گے کہ اعلانات کی حد تک نہیں ہے بلکہ یہ عملاً ہوگا. اس موقع پر ہارٹیکلچر اور انجینئرنگ افسران نے پارک میں جاری ترقیاتی کاموں کے بارے آگاہ کیا. کیمرامین مغیث شاہ کے ساتھ علی ریاض، ملتان. ملتان اورنگزیب روڈ کے نو منتخب صدر شیخ منیر نے چیمبر آف اسمال ٹریڈرز کے وفد کے ہمراہ اورنگزیب روڈ کا دورہ کیا. چیمبر آف اسمال ٹریڈرز کے وفد کو مسائل بھی بتائے. چیمبر آف اسمال ٹریڈرز نے مسائل حل کرنے کی یقین دہانی کرا دی. وسیم شہزاد کی رپورٹ دیکھیے. نو منتخب صدر اورنگزیب روڈ شیخ منیر احمد اور جنرل سیکرٹری ملک محمد اظہر حسین تھیم نے چیمبر آف اسمال ٹریڈرز کے وفد کے ہمراہ اورنگزیب روڈ کا دورہ کیا. تاجروں کے پاس جا کر ان کے مسائل سنے اور اعتماد کرنے پر شکریہ ادا کیا. میں ٹریڈ چیمبرز کا مشکور ہوں کہ یہ یہاں پر ہمیں مبارکباد دینے کے لیے آئے ہیں، اور جیسے یہ مبارکباد دینے کے لیے آئے ہیں میں نے اپنے مسائلوں کے انبار لگا دیے ہیں. انجمن تاجران اورنگزیب روڈ کے کافی مسائل ہیں. سب سے بڑا مسئلہ اس کا اسٹریٹ لائٹس کا ہے. نو منتخب صدر شیخ منیر احمد نے وفد کو مسائل بتائے. چیمبر آف اسمال ٹریڈرز کے وفد نے گندگی، سیوریج، اسٹریٹ لائٹس اور سیکورٹی مسائل فوری حل کرنے کی یقین دہانی کرائی. یہ ہے کہ ہم نے انشاءاللہ بہترین سے بہترین انتظام لانا ہے. سیکورٹی کیمرے لگانے ہیں، سیکورٹی گارڈ رکھوانے ہیں، صفائی ستھرائی کا معاملات کرنے ہیں اور بہتر سے بہتر انتظام دینا ہے. بات کی ہے انہوں نے وابڈا کی بات کی ہے کہ ہمیں لائٹس نہیں ہے. ہم کوشش کریں گے، میں پرسنلی طور پہ ان کو ساتھ لے کے جاؤں گا MD واسا کے پاس، ان کے مسائل وہاں جا کر بتائیں گے اور انشاءاللہ واسا کا مسئلہ تو ان کا فی الفور حل ہو جائے گا. چیمبر آف اسمال ٹریڈرز کے وفد نے نو منتخب پینل کو مبارکباد اور ملک و قوم کی سلامتی کے لیے دعا کی. کیمرامین قرار حیدر کے ساتھ وسیم شہزاد، ملتان.
अभी आपको बताते हैं सोशल वेलफेयर दारुल अमान की नई बिल्डिंग में शिफ्ट होने की खुशी में तकरीब मुनाकिद की गई। चेयरमैन दारुल अमान एडवाइजरी बोर्ड और मैनेजर की जानिब से दारुल अमान में मुकीम खवातीन के साथ मिलकर इंटरनेशनल वुमेन डे का केक भी काटा गया। रिपोर्ट कर रही हैं सुहिरा तारिक। सोशल वेलफेयर दारुल अमान की नई बिल्डिंग में शिफ्ट होने की खुशी में तकरीब मुनक्किद की गई। चेयरमैन दारुल अमान एडवाइजरी बोर्ड शाहिद महमूद और मैनेजर सना जावेद की जानिब से तकरीब का इनेकाद किया गया। तकरीब में दारुल अमान में मुकीम खवातीन के साथ मिलकर इंटरनेशनल वुमेन डे का केक भी काटा गया। न सिर्फ हमने बिल्डिंग नहीं बनाई है, इंशाल्लाह इसके एसओपीज को भी हम उतना ही अच्छे तरीके से और उतने ही उसको अडेप्टिव होंगे। दारुल अमान मुल्तान सोशल वेलफेयर डिपार्टमेंट का बहुत बड़ा एसेट है और आज हम बहुत पुरजोश हैं कि हमने फॉर्मली यहाँ जो हमारी रेजिडेंट खवातीन हैं उनके लिए न सिर्फ 8 मार्च के हवाले से केक कटिंग सेरेमनी का इनेकाद किया, साथ ही साथ हमने अपने तई उनको एक वेलकम पार्टी भी दी। तकरीब में दारुल अमान की नई बिल्डिंग की खुशी में नेक तमन्नाओं का इजहार भी किया गया। डिविजनल डायरेक्टर सोशल वेलफेयर मुजम्मिल यार, डीएसपी वॉक सेंटर तलत हबीब ने भी शिरकत की। आज इंतहाई हमारे लिए खुशी का मौका है। एक दिन में हमने 2 खुशियां मनाई हैं। एक तो इंटरनेशनल वुमेन डे का हमने केक काटा है, दूसरा दारुल अमान की नई बिल्डिंग में जो शिफ्टिंग है। तकरीब के शुरका का कहना था कि दारुल अमान की नई बिल्डिंग में तमाम जदीद सहूलियात फराहम की गई हैं। कैमरामैन मोहम्मद रिजवान के साथ सुहिरा तारिक, मुल्तान। अभी आपको बताते हैं ख्वाजा फरीद चेयर फाल करने के लिए कमेटी तश्कील दे दी गई। पहला इजलास भी हो गया। कोर्ट चेयरमैन और सजादा नशीन दरबार फरीद ख्वाजा मोइनुद्दीन महबूब कुरेजा और माहिर फरीदियात डॉक्टर शहजाद कैसर ने खुसूसी शिरकत की। रिपोर्ट करेंगे अतहर लाशारी। प्रोफेसर डॉक्टर अतर महबूब की जेर सदारत हजरत ख्वाजा गुलाम फरीद चेयर मैनेजमेंट कमेटी का पहला इजलास हुआ। सूफी शायर हजरत ख्वाजा गुलाम फरीद की फिक्र और उनके पैगाम को आम करने और महफूज करने के लिए कई इकदाम उठाए गए। हजरत ख्वाजा गुलाम फरीद के पैगाम को प्रिजर्व किया जाए, उसको प्रोपेगेट किया जाए और उसकी बेसिस पे एक्टिविटीज क्रिएट की जाए। मैनेजमेंट कमेटी के को चेयरमैन सज्जादा नशीन दरबार फरीद ख्वाजा मोइनुद्दीन महबूब कुरेजा और माहिर फरीदियात डॉक्टर शहजाद कैसर ने फरीद चेयर फाल करने पर प्रोफेसर डॉक्टर अतर महबूब को खराज तहसीन पेश किया। सारा क्रेडिट ही डॉक्टर अतर महबूब साहब को देता हूँ कि ये एक समझ लें कि डेड प्रोजेक्ट था और पिछले 20 साल से ये डॉक्टर अतर महबूब साहब के इंतजार में था कि ये आएँ और इसके अंदर जान फूकें। ये निगाह करम है हज़रत ख्वाजा गुलाम फरीद की कि ये मैनेजमेंट कमेटी फाल हुई है और इसमें वाइस चांसलर साहब अतर महबूब साहब का बहुत मेजर रोल है और इसमें ख्वाजा मोइनुद्दीन कुरेजा साहब की भी दिन रात की मेहनत है। मैनेजमेंट कमेटी के एजाजी डायरेक्टर वली अहद सज्जादा नशीन दरबार फरीद ख्वाजा रावल मोइन कुरेजा ने TORs पेश किए। पहले इजलास में कमेटी के मेंबरान प्रोफेसर डॉक्टर जावेद हसन चांडियो, मुजाहिद जतोई, सईद अहमद शेख, डॉक्टर सादिया कमाल, डॉक्टर रियाज संदड़, इस्मतुल्लाह शाह, अतहर लाशारी, मलिक अल्लाह यार चन्नड़ और समद शेर अब्बासी समेत यूनिवर्सिटी रजिस्ट्रार डॉक्टर मोअज्जम जमील ने खसूसी शिरकत की। कैमरामैन सकलैन शाह के साथ अतहर लाशारी, बहावलपुर। मुल्तान में लार्ज टैक्स पेयर्स ऑफिस जनूबी पंजाब में मुकम्मल तौर पर फाल हो गया। चीफ कमिश्नर लार्ज टैक्स पेयर्स ऑफिस नबीला फारान बेग के मुताबिक 4 माह में 60 बिलियन से ज्यादा का रेवेन्यू टारगेट मुकम्मल करने में कामयाब रहा। तफसीलात इस रिपोर्ट में। पंजाब में लार्ज टैक्स पेयर्स ऑफिस मुल्तान में मुकम्मल फाल हो गया। चीफ कमिश्नर नबीला फारान बेग के मुताबिक जनूबी पंजाब के लिए ये बेहतरीन इकदाम है। कम अरसे में टैक्स गुजारों को बहुत सहूलियात दी जा रही हैं। 4 माह में रेवेन्यू टारगेट अच्छा रहा, जिसमें नवंबर में 21 बिलियन रेवेन्यू जमा हुआ, जबकि दिसंबर में 16 बिलियन, जनवरी में 21 बिलियन, जबकि फरवरी में 8 बिलियन रेवेन्यू जमा किया गया और रवा माह 16 बिलियन तक का टारगेट रखा गया है। हमने नवंबर में बहुत अच्छा किया था। हमने वी वर 21 बिलियन इन नवंबर, फिर वी वर 16 बिलियन इन दिसंबर, वी वर 12 बिलियन इन जनवरी एंड वी वर 8 बिलियन इन फरवरी। चीफ कमिश्नर के मुताबिक लार्ज टैक्स पेयर्स ऑफिस के लिए ये बिल्डिंग नाकाफी है और अभी कुछ स्टाफ की भी कमी है, जिसके लिए बड़ी बिल्डिंग की तलाश जारी है। एग्जिस्टिंग फंड्स एंड एग्जिस्टिंग रिसोर्सेज में वही जो आरटीओ मुल्तान के ऑफिसर्स थे और आरटीओ मुल्तान का स्टाफ था या उनके जो फाइनेंशियल रिसोर्सेज थे वो कुछ हमारी तरफ एलोकेट कर दिए गए, जिसमें से हमारा मैं कहूँगी कि गुजारा हो रहा है, ठीक हो रहा है। ये हमारा एक इन्फेंसी का टाइम है। हम वी डोंट कंप्लेन। हम
खुश हैं कि ये एक नया इदारा बना है। उनका मजीद कहना था कि हमारा मकसद जनूबी पंजाब के बड़े टैक्स गुजारों को सहूलियात देना है और इस खित्ते में तरक्की की राह हमवार करना है। कैमरामैन एडी नवाज के साथ अमजद मलिक, मुल्तान। सोशल वेलफेयर ज़िले बैतुल-माल कमेटी मुल्तान की जानिब से मुस्तहिक और नादार अफराद के लिए अच्छी खबर। चेयरमैन ज़िले बैतुल-माल कमेटी की जानिब से मुस्तहिक अफराद में माली इमदाद के चेक तकसीम कर दिए। रिपोर्ट करेंगी सुहीरा तारिक। जिलाई बैतुल-माल कमेटी की जानिब से 5 माह बाद मुस्तहिक अफराद की माली इमदाद कर दी गई। चेयरमैन बैतुल-माल कमेटी मलिक एजाज और वाइस चेयरमैन ने मुस्तहिक अफराद में माली इमदाद के चेक तकसीम किए। हमारी हत्तुल इम्कान कोशिश है कि जो भी नादार और हकदार लोग हैं वहाँ तक उनका हक पहुँचे, और हमने कभी किसी भी सियासी किसी सिफारिश बेस पे नहीं की। हमने मुकम्मल तहकीकात की है। हमारी एक स्क्रूटनी कमेटी है, वो इसके बारे में मुकम्मल छानबीन करती है और उसके बाद हम चेक इशू करते हैं। गरीब और माजूर अफराद, बेवा खवातीन, जहेज फंड, एजुकेशन फंड की मुद में 5,000 से 20,000 रुपए मालियत के चेक तकसीम किए गए। जितने भी नादार के साथ माजूर और फिर जहेज फंड की और एजुकेशन फंड के सिलसिले में साथ साथ हेल्थ के लिए भी हम कोशिश करते हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह जितने भी हमसे से ज्यादा हो सकते हैं हम लोगों को जो है ना उनकी माली इमदाद के लिए जो है चेक वगैरह तकसीम करते हैं। माली इमदाद के दरख्वास्त गुजारों की मुकम्मल तहकीकात के बाद इमदाद की गई। कैमरामैन राना बिलाल के साथ सुहीरा तारिक, मुल्तान। डिप्टी डायरेक्टर एग्रीकल्चर रहीमिया खान इकरार हुसैन कहते हैं, किसान सूरत हाल देखकर गंदम की फसल को आखिरी पानी 25 मार्च से पहले लगाएं। आमिर भट्टी रिपोर्ट करेंगे। यार खान में गंदम की फसल आखिरी मरहले में पहुंच गई। डिप्टी डायरेक्टर एग्रीकल्चर इकरार हुसैन कहते हैं कि जिले में 7,33,000 एकड़ पर गंदम की फसल काश्त की गई। आखिरी पानी बहुत अहम होता है। किसान मौसमी सूरत हाल देख कर 25 मार्च से पहले गंदम की फसल को आखिरी पानी लगाएं। रवां साल पीली कुंगी का हमला नहीं हुआ, जिससे गंदम की फसल बेहतर हुई। जिम्मेदार भाइयों से इल्तिजा है कि वो गंदम की हालत देखकर अगर गंदम दूधिया हालत में है तो पानी लगाना है, अगर दूधिया हालत में नहीं है उसे अगली स्टेज पे चली गई है तो फिर बिल्कुल पानी नहीं लगाना है। इसके अलावा गंदम का देखते हैं कि 25 मार्च तक पानी आखिरी जो है वो लगा देना चाहिए, उसके बाद नहीं लगाना। डिप्टी डायरेक्टर एग्रीकल्चर इकरार हुसैन का मजीद कहना था कि अगर किसान जरी माहिरीन से मशवरा लेते रहें तो फी एकड़ पैदावार बेहतर करने में मदद मिलेगी। कैमरामैन गुलाम मुस्तफा के साथ आमिर भट्टी, रोही न्यूज, रहीम यार खान। मुल्तान में खजूर के दरख्तों की जरपाशी शुरू कर दी गई। जरपाशी से खजूर की पैदावार बेहतर होती है। काश्तकार कहते हैं जरपाशी के लिए नर खजूर के पोलन्स को मादा खजूर के दरख्त पर डाला जाता है। जरपाशी क्या है, ये रिपोर्ट देखिए। फरवरी और मार्च के महीनों में तमाम फलदार पौधों पर फूल आना शुरू हो जाते हैं। अक्सर पौधों में पॉलिनेशन का अमल कुदरती तौर पर हो जाता है, लेकिन खजूर के दरख्तों से बेहतर पैदावार हासिल करने के लिए काश्तकार पॉलिनेशन के अमल में अहम किरदार अदा करते हैं, जिसे जरपाशी कहते हैं। जरपाशी के लिए नर खजूर के पोलन्स को मादा खजूर के दरख्तों पर डाला जाता है, जिसके लिए नर दरख्त से हासिल होने वाले पोलन्स को 2 रोज धूप में खुश्क किया जाता है। ये अफजल मौसम है नरपाशी करने का, ठीक है ना सर। ये नर काटेंगे, हम इसको सुखाएंगे, सुखा के इसका पाउडर निकालेंगे, पाउडर निकाल के फिर मादा खजी पे ना हम डालेंगे। इसकी लिहाजा वो जो होती है ना फसल भी सही आती है। माहिर ज़राअत ने बताया कि खजूर की कामयाब फसल के लिए दौरान जरपाशी अगर बारिश हो जाए तो जरपाशी दोबारा की जाए। हवा में नमी की मौजूदगी में जरपाशी मुतासिर होती है। पॉलिनेशन का जो प्रोसेस होता है, जरपाशी का जो अमल होता है, उसमें उसका ये फायदा होता है कि एक तो उसका फल बड़ा अच्छा बनता है और जो पैदावार होती है वो बड़ी अच्छी पैदावार हासिल होती है और जो फल की क्वालिटी होती है वो भी बड़ी जबरदस्त जो है वो हासिल होती है। जनूबी पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों में मार्च के दौरान जरपाशी का अमल शुरू कर दिया जाता है। कैमरामैन मुकेश शहजाद के साथ अली रियाज, मुल्तान। रहीमिया खान में आमों के बागात पर फूल लगने शुरू हो गए। एग्रीकल्चर ऑफिसर प्लांट प्रोटेक्शन माजिद अली कहते हैं आम के बूर पर मैंगो हाइपर का हमला भी शुरू हो गया। ये रिपोर्ट देखिए। एग्रीकल्चर ऑफिसर प्लांट प्रोटेक्शन रहीमिया खान माजिद अली कहते हैं जिले में 70,000 एकड़ पर आम के बागात हैं। यहाँ के आम पूरे मुल्क में पहचाने जाते हैं। इस वक्त आम की फ्लावरिंग का अमल शुरू हो गया है, मगर बारिशों की सूरत में आम पर ब्लॉसम ब्लाइट का हमला बढ़ गया है। आम के बोर पर मैंगो हाइपर और पाउडरी मेल्ड्यू का हमला भी शुरू हो गया है, जिससे बोर सूख जाता है और फी एकड़ पैदावार
کر متاثر ہوتی ہے۔ بارشیں نہ ہونے کی وجہ سے جو ہے ایک تو یہ ہے سب سے جو ہمیں فائدہ ہوا ہے کہ وہ بلاسم بلائٹ جو ہے اس کا حملہ نہیں ہوا۔ تو ابھی کیونکہ ٹمپریچر زیادہ ہے اور باغوں میں جو ہے وہ لوگ پانی لگا رہے ہیں تو پوڈری ملڈیو جو ہے اس کا خطرہ ہے، تو جن لوگوں نے پانی لگا لیا اس کے بعد جو ہے وہ پوڈری ملڈیو کے لیے ایک سپرے جو ہے وہ لازمی طور پہ کریں۔ اگر آم کے درختوں پر بروقت کیمیکلز استعمال کیے جائیں تو بیماریوں پر قابو پانے میں یقینی طور پہ مدد ملے گی۔ کیمرامین غلام مصطفیٰ کے ساتھ عامر بھٹی، روہی نیوز، رحیم یار خان۔ ڈیرہ غازی خان میں کلین اینڈ گرین مہم کے تحت سکولز میں بھی شجرکاری مہم شروع کر دی گئی۔ گورنمنٹ لیب ہائر سیکنڈری سکول میں شجرکاری مہم کے تحت پودے لگائے گئے۔ رپورٹ کریں گے آشر اشفاق۔ خان کے سرکاری سکولز میں بھی کلین اینڈ گرین مہم کے تحت شجرکاری مہم کا آغاز کر دیا گیا۔ ڈی جی خان کے گورنمنٹ لیب ہائر سیکنڈری سکول میں پرنسپل سید فرزانہ بخاری نے پودا لگا کر شجرکاری کی۔ اس موقع پر سکول سٹاف اور بچے بھی ان کے ہمراہ موجود تھے۔ لاسٹ ٹائم ہمارا 451 جو تھا نا وہ ہم نے پودے لگائے تھے، اس میں پھلدار اور پھولدار اور ہر طرح کی ہم نے شجرکاری جو ہماری 20 کی تھی اس میں ہم نے بچوں کے سامنے اور ویسے بھی وزیر اعظم کے کلین اینڈ گرین پاکستان کے ویژن کو پروموٹ کیا ہے۔ اس سال ہم دوبارہ انشاءاللہ ہم اس پورے ادارے کو گرین کر دیں گے۔ اسکول میں بچوں نے شجرکاری مہم میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیا۔ بچوں نے پودے لگائے اور پودوں کی دیکھ بھال کا بھی ذمہ لیا۔ پودے بہت اچھے ہیں ہماری صحت کے لیے اور ماحول کے لیے، ہمیں انہیں لگانا چاہیے اور اس مہم کو آگے بڑھانا چاہیے۔ پرنسپل کا کہنا تھا کہ اسکول میں گزشتہ سال کی طرح اس سال بھی سینکڑوں کی تعداد میں پودے لگائے جائیں گے، ماحول کو کلین کیا جائے گا۔ کیمرامین ریحان علی کے ساتھ عاشر اشفاق، روہی، ڈیرہ غازی خان۔ وائس چانسلر یونیورسٹی آف سرگودا پروفیسر ڈاکٹر اشتیاق احمد نے گرافکس ڈیزائنرز کی نمائش کا افتتاح کر دیا۔ فصیح اللہ کی رپورٹ دیکھیے۔ یونیورسٹی آف سرگودا کے انسٹیٹیوٹ آف آرٹ اینڈ ڈیزائن میں نمائش کا انعقاد کیا گیا۔ طلبہ و طالبات نے گرافک ڈیزائن کے ذریعے منفرد انداز میں بزنس پروموشن پر پروجیکٹس پیش کیے۔ نمائش کا افتتاح وائس چانسلر پروفیسر ڈاکٹر اشتیاق احمد نے کیا۔ اس موقع پر انچارج ڈپارٹمنٹ احمد فراز، فیکلٹی ممبران اور طلبہ و طالبات نے شرکت کی۔ وائس چانسلر اشتیاق احمد کا کہنا تھا کہ طلبہ و طالبات نے گرافک ڈیزائن ٹیکنالوجی کے ذریعے زندگی کے مختلف پہلوؤں پر بھی روشنی ڈالی ہے۔ یہ تھیسس ڈسپلے ہمارا اینول ایونٹ ہے انسٹیٹیوٹ آف آرٹس اینڈ ڈیزائن کا، جس میں بچے بچیاں اپنی جو کریٹیوٹی ہے اس کا بھرپور اظہار کرتے ہیں۔ طلبہ و طالبات کا کہنا تھا کہ ایسی تقریبات سے انہیں نیا سیکھنے کو ملتا ہے۔ میرا جو تھیسس ٹاپک ہے وہ ہے کلر آف لائف، اور میں نے ایس او ایس ولیج میں بنایا ہے آرفنس کی لائف شو کرائی ہے کہ ان کی لائف میں اگر کلرز ہوں گے تو وہ کتنا اچھا ہوگے اور کتنے خوش ہوں گے۔ میں نے اپنا جو تھیسس ہے یہ السٹریٹو وے میں کس طرح ہم انٹریکٹ کر سکتے ہیں اپنے کنزیومرز کو پروڈکٹ کی سیل، یہ مین میرا ٹاپک کا تھیم تھا، اور جو میں نے پروڈکٹ لیا اس کا سارا میں نے ری ڈیزائن اس کمپین کو کیا ہے اور ایک السٹریٹو وے میں۔ انچارج ڈپارٹمنٹ احمد فراز نے طلبہ و طالبات کے آئیڈیاز کو سراہا۔ یونیورسٹی آف سرگودا انسٹیٹیوٹ آف آرٹ اینڈ ڈیزائن میں لگی اس نمائش میں طلبہ و طالبات نے صرف بزنس ویلیوز کو فوکس نہیں کیا بلکہ اپنی تخلیقی صلاحیتوں کا مظاہرہ کرتے ہوئے سوشل ایشوز کو بھی ہائی لائٹ کیا۔ کیمرامین فیضان خان کے ساتھ فصیح اللہ، سرگودا۔ سردار کوڑے خان سکول میں سالانہ سپورٹس ڈے کا انعقاد کیا گیا۔ ڈپٹی کمشنر اور ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر کی اہلیہ بطور مہمان خصوصی شریک ہوئی۔ تفصیلات دیکھیے اس رپورٹ میں۔ جشن بہارا کی مناسبت سے ضلع انتظامیہ کی نگرانی میں چلنے والے سردار کوڑے خان سکول میں طلبہ کے لیے سپورٹس ڈے کا انعقاد کیا گیا، جس میں طلبہ اور اساتذہ کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ طلبہ کی جانب سے لگائے گئے سٹالز اپنی خوبصورتی سے ثقافتی رنگ اجاگر کرتے دکھائی دیے۔ پرنسپل طاہر بشیر نے کہا کہ مظفر گڑھ میں پہلی بار اس طرح کا سپورٹس ڈے منعقد کیا گیا ہے۔ غیر نصابی سرگرمیوں سے طلبہ کی صلاحیتوں میں اضافہ ہوتا ہے۔ بچوں کو موسٹ ماڈرن نالج کے ساتھ ساتھ ان کی انٹرپرسنل انٹراپرسنل سکلز کو، ان کا کریٹیکل تھنکنگ پروسیس کو اور ان کی کریکٹر بلڈنگ کرنے کے لیے یہ ایکٹیویٹیز بہت ضروری ہیں۔ ڈپٹی کمشنر مظفر گڑھ امجد شعیب ترین کی اہلیہ نے کہا کہ اسکول میں انتظامات بہتر ہیں، طلبہ کے لیے اس طرح کے ایونٹس ضروری ہیں۔ طلبہ نے مختلف پروگرامز پیش کیے۔ یہ بہت محنت بھی کر رہے ہیں اور آپ کا انوائرمنٹ بھی بہت اچھا ہے۔ پڑھائی تبھی چلتی ہے جب بچے کا ذہن ہر طرف چلتا ہے۔ طلبہ کے درمیان دوڑ، فراگ ریس اور دیگر مقابلے ہوئے۔ طلبہ نے کہا کہ اسپورٹس ڈے کو انہوں نے خوب انجوائے کیا۔ کیمرہ ٹیم کے ہمراہ عامر ڈوگر، روہی، مظفر گڑھ۔ گورنمنٹ پوسٹ گریجویٹ کالج میاں والی میں رنگا رنگ سپورٹس گالا سج گیا۔ طلبہ نے خوب انجوائے کیا۔ اختر مجاز کی رپورٹ۔
मियांवाली गवर्नमेंट पोस्ट ग्रेजुएट कॉलेज में रंगारंग स्पोर्ट्स गाला का इनेकाद हुआ। स्पोर्ट्स गाला में वॉलीबॉल, क्रिकेट, गोला, रस्साकशी के दिलचस्प मुकाबला जात हुए। स्पोर्ट्स गाला में शरीक नौजवानों का कहना था कि खूब एंजॉय किया है, ऐसे इवेंट में सलाहियतें दिखाने का मौका मिलता है। कॉलेज असातिज़ा ने खूबसूरत प्रोग्राम का अरेंज किया है। स्पोर्ट्स की एक्टिविटी होनी चाहिए। हमारे गांव में सारे इधर कॉलेज में साथ तमाम लड़कों ने पार्टिसिपेट किया है। तो इस मौके पर ये बच्चों के अंदर शख्सियत का निखार आता है और इसके अलावा जनाब जो इनके अलावा इनके अंदर कॉन्फिडेंस पैदा होता है, क्योंकि कॉन्फिडेंस इज अ हाफ सक्सेसफुल। चीफ ऑर्गेनाइजर स्पोर्ट्स गाला प्रोफेसर मलिक हयातुल्लाह का कहना था, कोरोना वबा के बाद स्पोर्ट्स गाला का इनेकाद जरूरी था। तालीम के साथ खेलों की सरगर्मियां भी जरूरी हैं, क्योंकि तमाम बच्चों को अपनी सलाहियतें दिखाने का मौका मिलता है। तमाम तलबा को मुख्तलिफ ग्रुपों में तकसीम करके, हाउसेज में डिवाइड करके मौका दिया गया है और सब लोग अपनी सलाहियतों का इजहार कर रहे हैं। नौजवानों ने ढोल की थाप पर खूब रक्स किया। स्पोर्ट्स गाला में आखिरी दिन का खेल कल सुबह 9 बजे शुरू होगा। कैमरामैन शिराज इकबाल के साथ अख्तर मजाज, मियांवाली।